अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये उन दिनों की बात है जब मैं और मेरा भाई नदीम एक साथ पेशावर यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे और अपनी खाला के घर पेशावर में ही क़याम पजीर थे। उन्हीं दिनों जबकि मौसम सरमा की छुट्टियां करीब थीं, नदीम के एक दोस्त फ़खर की शादी का दावतनामा मिला। उन दिनों हम ऐसे दावतनामों के मुंतज़िर रहा करते थे कि घर से दूर रहने के बाइस तबीयत इस किस्म की रौनकों को तरसती थी। फ़खर चूँकि नदीम भाई के बचपन का दोस्त था, लिहाजा भाई ने कहा कि सलमा तुम भी साथ चलना चाहो तो उसकी शादी में चलो, यहाँ बोर होती रहोगी अकेली। मैं भी खुशी खुशी तैयार हो गई और यूं हम शादी के लिए रवाना हो गए। बस स्टैंड पे खालू हमें छोड़ने आए थे। अभी हम बस में बैठे ही थे कि खाला का फ़ोन आ गया। वो गुस्ल खाने में नहाने गई थी कि स्लिप होकर गिर गई और कूल्हे की हड्डी पर सख्त चोट आई थी। उन्होंने कहा कि अगर बस अभी रवाना नहीं हुई तो आप सलमा को वापस ले आएं, मुझे इस हाल में उसकी बहुत ज़रूरत है। खाला अकेली थी। खालू ने जब मुझे और नदीम को इस मामले से आगाह किया तो मैंने मुनासिब यही जाना कि नदीम भाई के साथ शादी में जाने की बजाय खालू के साथ वापस उनके घर चली जाऊं। शादी में जाने से ज़्यादा खाला की देखभाल ज़रूरी थी, सो मैं बस से उतर गई और नदीम भाई अकेले ही चले गए। उस दिन थोड़ी देर के लिए ही बस में बैठी थी तो मैंने देखा था कि मेरे बराबर वाली सीट पर एक शादीशुदा जोड़े के साथ एक नौजवान लड़की भी बैठी हुई थी जो कुछ अफसुर्दा लग रही थी। तब मैंने भाई से कहा था, मुझे लगता है ये लड़की किसी मुसीबत में है और इन मियाँ बीवी के साथ नहीं है जिनके बराबर में बैठी है, क्योंकि ये बार बार इधर उधर घबराई हुई नज़रों से देख रही है। तभी नदीम भाई ने कहा था, तुम उसकी तरफ मत देखो और अपने काम से काम रखो, उसके बारे में सोचने की हमें कोई ज़रूरत नहीं। नदीम भाई सफ़र पे जा चुके थे और उनको गए 2 रोज़ बीत गए तो मैं समझ रही थी वो दोस्त की शादी को खूब इंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन जब 4 रोज़ गुजर गए और नदीम भाई नहीं लौटे, ना ही उनका फ़ोन आया, तो फिक्र हुई। खालू से कहा, ज़रा घर फ़ोन तो करें, कहीं भाई अम्मी से मिलने तो नहीं चले गए। फ़ोन किया, नदीम भाई नहीं उठाया। बोले मैं शादी अटेंड ही नहीं कर सका और इधर चला आया। कुछ मामला ऐसा बन गया था, आऊँगा तो बताऊँगा। जब 2 रोज़ बाद वो पेशावर से लौटे तो बोले, सलमा तुमने बिल्कुल ठीक कहा था, वो लड़की जिसे तुमने मुसीबत ज़दा कहा था वो तो वाकई मुसीबत में थी और उल्टा मेरे लिए भी मुसीबत बन गई। मैं जो फ़खर की शादी में जाना चाहता था वहाँ भी ना पहुँच सका, उल्टा थाने पहुँच गया। कैसे भाई, ज़रा तफसील से बताइए ना, मैंने तशवीश ज़दा होकर पूछा। हुआ कुछ यूँ कि जब बस चलने लगी मैंने वक्त गुजारी के लिए अखबार की वर्ड गर्दानी शुरू कर दी। काफ़ी देर बाद एक गांव के किसी स्टॉप पर बस रुकी तो वो नया शादीशुदा जोड़ा वहां उतर गया। मैं अखबार का मुताला ख़त्म कर चुका था। अब जो गिरदो पेश पे नज़र दौड़ाई तो वो लड़की खासी परेशान नजर आई, जैसे अपने साथ बैठे उस जोड़े में उसने अपने लिए कोई पनाह तलाश की हुई थी। उनके उतर जाने से खुद को गैर महफूज तस्वुर कर रही थी। नदीम भाई ने मज़ीद बताया था कि जो ही बस दोबारा चली वो लड़की फ़ौरन ही उठी और उनके पहलू में आकर बैठ गई। उस लड़की ने अपने और मेरे भाई के दरमियान सीट पर अपना छोटा सा बैग रख लिया। यूं फासले की एक हद कायम करके उसने मेरे भाई पे भरोसे का खामोश ऐलान कर डाला था। तमाम मुसाफिरों का एक नज़र जायज़ा लेने के बाद उसको भी गालिबन नदीम भाई एक ऐसा अजनबी नज़र आया जिस पर वो दौरान सफ़र भरोसा कर सकती थी। मैं सोच सकती थी कि नदीम भाई यकीनन हैरान रह गए होंगे कि इस लड़की को जगह बदलने और उनके बराबर वाली सीट पे आ बैठने की क्या ज़रूरत पेश आ गई। भला वो सादा लो देहाती लड़का उस एकदम अकेली सफ़र करने वाली लड़की के अंदरूनी एहसासात को क्या समझ पाता। कहने लगे, सलमा मैं तो समझा कि वो लड़की घर के हालात से तंग आके भाग निकली है और अब इस भरी दुनिया में खुद को खतरात में घिरा हुआ महसूस कर रही है। नदीम भाई जो कि एक नहायत रहमदिल इंसान थे, उन्होंने अपने पहलू में बैठी इस पनाह की मुतलाशी लड़की की जानिब हैरत से देखा। वो एक 17 वर्ष की कबूल सूरत लड़की थी। नदीम को अपनी जानिब मुतवज्जह पा के खुद उससे मुखातिब हो गई। बोली कि आप कहाँ जाएंगे? मैं तो पिंडी जा रहा हूँ। भाई का जवाब सुन के वो बुझ सी गई।
اس کی پریشانی کو بھانپ کر بھائی نے بھی سوال کر دیا، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ تب اس نے بتایا وہ لاہور اپنے ماموں کے گھر جا رہی ہے۔ کیا تمہارے ساتھ کوئی نہیں؟ ندیم بھائی کے اس سوال پہ لڑکی نے نظریں جھکا لی اور اس کو چپ سی لگ گئی۔ تبھی ندیم کو شک گزرا کہ کہیں یہ لڑکی گھر سے بھاگ کے تو نہیں آئی۔ ابھی وہ اسی سوچ بچار میں تھا کہ لڑکی نے ہاتھ جوڑ دیے۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ مجھ سے رحم کی اپیل کر رہی ہے اور مدد چاہ رہی ہے۔ بس بھی مسافروں سے بھری ہوئی تھی، لہٰذا وہ زبان سے اپنی مجبوری بیان کرنے سے قاصر تھی اور نہ ہی اپنے حالات بتا سکتی تھی۔ ندیم کو اس کی حالت سے پسینہ آ گیا، وہ سوچ میں گم ہو گیا۔ تبھی ذہن کے بند دروازے جیسے ایک ایک کر کے کھلنے لگے۔ جو ہمدردی کے جذبات چند لمحوں پہلے ابھرے تھے وہ صابن کے جھاگ کی طرح بیٹھ گئے۔ ندیم بھائی نے سوچ لیا کہ میں اس لڑکی کے معاملے میں ہرگز نہیں پڑوں گا، پرائی آگ میں کیوں کودوں۔ لیکن جب لڑکی کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے تو اپنی بہنوں کی صورتیں ندیم بھائی کی نظروں میں پھرنے لگیں۔ تب انہوں نے دوبارہ لڑکی کے چہرے پہ ایک رحم بھری نگاہ ڈالی۔ دل میں ضمیر کی روشنی جل اٹھی۔ یہ ایسی روشنی تھی کہ جس میں نیکی اور بدی کے رستے صاف نظر آنے لگتے ہیں۔ صاف ظاہر تھا کہ انسانوں سے بھری بس میں اچھے اور برے سبھی طرح کے لوگ تھے، لیکن اپنا کوئی نہ تھا۔ پھر بس چلتی رہی۔ کچھ دیر تک ندیم اور لڑکی دونوں ہی ایک اذیت بھری خاموشی کے سمندر میں غوطہ زن رہے۔ لڑکی تو نہ جانے کیا سوچ رہی تھی، لیکن ندیم بھائی کو اس قسم کے سوالات تنگ کر رہے تھے کہ اگر یہ لڑکی غلط ہاتھوں میں پہنچ گئی تو اس کا کیا حشر ہوگا؟ آخر یہ اکیلی گھر سے نکلی ہی کیوں؟ کیا یہ سچ مچ اپنے ماموں کے گھر لاہور جا رہی ہے یا مجھے پھنسانے کے لیے جھوٹ بول رہی ہے؟ ابھی وہ انہی سوچوں میں گم تھے کہ لڑکی نے خوف زدہ اور مدھم آواز میں کہا، بھائی جان، کیا ایسا ہو سکتا ہے آپ میرے ساتھ لاہور چلیں اور مجھے میرے ماموں کے گھر پہنچا دیں؟ مجھے اکیلے جانے سے ڈر لگ رہا ہے۔ اگر آپ پنڈی میں اتر گئے تو میں اکیلی رہ جاؤں گی۔ لڑکی کی التجا میں کچھ ایسی تاثیر تھی کہ ندیم بھائی نے فیصلہ کر لیا وہ فخر کی شادی میں جانے کی بجائے اس بے آسرا لڑکی کو لاہور اس کے ماموں کے گھر پہنچائیں گے، جس نے انہیں بھائی جان کہہ کر ان کی حمیت کو پکارا تھا۔ ہاں، میں چلوں گا تمہارے ساتھ اور تم کو باحفاظت تمہارے ماموں کے گھر پہنچا دوں گا۔ ڈرو نہیں، مطمئن اور پرسکون ہو جاؤ۔ بھائی نے پنڈی تک کا ٹکٹ لیا تھا۔ جب بس پنڈی اسٹاپ پہ رکی، ندیم بھائی اتر کر ٹکٹ کاؤنٹر پر چلے گئے اور آگے لاہور تک کے ٹکٹ کی توسیع کی درخواست کی۔ کاؤنٹر پر اچھا آدمی بیٹھا تھا، اس نے اسی بس کو آگے لاہور کا ٹکٹ انہیں دے دیا۔ ٹکٹ بنوا کر بھائی دوبارہ اپنی سیٹ پر آ بیٹھے اور کچھ کھانے پینے کی اشیاء جو وہ ریپر میں پیک کروا کے لائے تھے لڑکی کو دے دی۔ تب تک ندیم بھائی کو علم نہ تھا کہ بس میں موجود دو افراد بہت گہری نظریں اس لڑکی اور ندیم پہ رکھے ہوئے ہیں اور ان کا مشاہدہ کرتے آ رہے ہیں۔ ان کی ایک ایک حرکت پہ ان کی نظر ہے۔ یہ دونوں حضرات ڈرائیور اور بس کنڈکٹر تھے۔ پنڈی سے دوبارہ لاہور کا ٹکٹ کرانے پہ انہوں نے نوٹ کر لیا تھا کہ اس مسافر نے اکیلی لڑکی سے کچھ گفتگو کے بعد اپنے سفر کو طول دیا ہے۔ تبھی وہ معنی خیز نظروں سے آپس میں خسر پھسر کرنے لگے۔ بھائی کا دل مطمئن اور ضمیر صاف تھا، اس کو ان سے کوئی خوف محسوس نہ ہوا، بلکہ ندیم بھائی نے ان کی جانب توجہ بھی نہ دی۔ وہ تو یہی سوچتے رہے کہ اچھا ہوا جو انہوں نے اس اکیلی لڑکی کا ساتھ دیا، ورنہ بس رات کو لاہور پہنچتی تو یہ کس قدر پریشان ہوتی، یہ کیسے اپنے ماموں کے گھر پہنچتی جو بس اڈے سے کافی دور تھا۔ بس کچھ لیٹ ہو گئی اور رات کے تقریباً 1 بجے یہ لوگ لاہور پہنچے۔ لاڑی اڈے تک آتے ہوئے مسافر رستے میں اتر گئے۔ بس اب تقریباً خالی ہو چکی تھی۔ ڈرائیور نے اسے لاڑی اڈے سے باہر ہی روک دیا اور ندیم بھائی کے پاس آ کے کہنے لگا، او مسٹر، اب تم بھی اتر جاؤ، خالی بس کو ہم یہاں سے ہی گیراج لے جائیں گے۔ ندیم کو غصہ تو بہت آیا کیونکہ اڈے پر تو سواری مل جاتی ہے، بیچ رستے کسی رکشے ٹیکسی کا اس وقت آسانی سے ملنا بھی مشکل تھا۔ گھاک کنڈکٹر بھام گیا، کہنے لگا، اڈا زیادہ دور نہیں ہے، پیدل چلے جاؤ گے تو آگے سے سواری مل جائے گی۔ تب بھائی نے لڑکی سے کہا، چلو اترو بہن، تم بھی اتر جاؤ۔ ڈرائیور اور کنڈکٹر دونوں یک زبان ہو کے بولے، اس کو نہیں، تمہیں اترنے کا کہہ رہے ہیں۔ یہ کیا لگتی ہے تمہاری؟ کیا یہ تمہارے ساتھ ہے؟ ہاں، یہ میرے ساتھ ہے۔ یہ تمہارے ساتھ نہیں، ہمیں علم ہے، ہم نے ہی اسے مفت میں بس کا سفر کرایا ہے، اس کے پاس تو ٹکٹ کے بھی پیسے نہیں تھے۔ تم کیوں جھوٹ بول رہے ہو جبکہ تم تو بعد میں بس میں چڑھے تھے؟ کیوں نہیں اترے گی یہ؟ ندیم نے سوال کیا۔ تم کیوں روک رہے ہو اس کو؟
मेरी तो ये बहन जैसी है, तुम बताओ कि तुम्हारी ये क्या लगती है। ये सुनते ही कंडक्टर ने भाई के गिरबान में हाथ डाल दिया और गुंडागर्दी के अंदाज में करीब आ गया। इसलिए नहीं जाएगी तेरे साथ हीरो कि इस पे पहला हक हमारा है। हम इसको यहाँ तक बगैर टिकट के लाए हैं। ये लड़की घर से भाग के लाहौर तक हमारी हिफाजत में आई है। हमने तमाम रास्ता मुफ्त में तो इसकी निगरानी नहीं की। अब तुम अपना रास्ता नापो और हमारा माल हमारे हवाले करो। नदीम भाई मुझे जब ये सब बता रहे थे तो उनका चेहरा गुस्से और गैरत से सुर्ख हो गया। मुझे लगा जैसे कि भाई का दिमाग ही नहीं, सारा वजूद भी जल रहा है और अब आगे इस किस्से को दोहराने की उनमें हिम्मत नहीं। तो फिर आपने क्या किया भाई? मैंने हिम्मत करके पूछ ही लिया। क्या करता, अकेला था और एक गैर लड़की साथ थी। बस हिम्मत से काम लिया और कंडक्टर का गिरबान पकड़ के पूरी कुव्वत से खींच के उसको बस से उतार लिया। भाई की खुशकिस्मती के उस वक्त चंद मुसाफिर अड्डे से उस तरफ पैदल आ निकले। उनको देखकर नदीम भाई में हिम्मत सवा हो गई और उन्होंने ऊंची आवाज़ में कंडक्टर और ड्राइवर को बुरा भला कहना शुरू कर दिया ताकि करीब आते मुसाफिर, जो तादाद में 5-6 के करीब थे, उसकी आवाज़ पे मुतवज्जो होकर उसकी जानिब आ जाएं और उनकी मदद से वो इस बेबस लड़की को बस से नीचे उतार ले जिसको इन्होंने अभी तक उतरने भी नहीं दिया था। डर ये भी था कि कहीं ड्राइवर बस चला के भगा न ले जाए और इसमें महबूस लड़की अगवा हो जाए। जो ही नदीम और कंडक्टर की हाथापाई शुरू हुई, ड्राइवर बस से नीचे उतर आया क्योंकि नदीम भाई हट्टे कट्टे जबकि कंडक्टर दुबला पतला और कमज़ोर सा था। ड्राइवर ने भी लड़ाई में मुदाखलत की और कहा, ओ छोकरे, आपे में रहो। आखिर तुम लगते क्या हो इस लड़की के जो तुमको इसकी इतनी फिक्र पड़ गई है। मैं जानता हूँ तुम इसको अकेली पाकर इसके लिए पिंडी से लाहौर तक आ गए हो। अब अगर अपनी खैर चाहते हो अपनी राह लो, वरना बस चढ़ा दूंगा तुम पे। सुबह तुम्हारी लाश कुचली हुई मिलेगी। नदीम भाई ने उसकी धमकियों की परवाह न की और चीख चीख के मदद के लिए पुकारने लगे। कुछ दूरी पर गुजरते मुसाफिरों की तवज्जो बिलाखिर इस तरफ मबजूल हो गई और वो लोग उनकी तरफ दौड़ कर आन पहुंचे। वो पूछने लगे, क्या हुआ, क्या हुआ? ये तुम लोग क्यों आधी रात को चिल्ला रहे हो? उनके आ जाने से नदीम भाई और लड़की दोनों को ढारस मिली। तभी लड़की बस के अंदर से चिल्लाई, भाइयों बचा लो मुझे, बस से बाहर निकालो। लोग जब लड़की की तरफ मुतवज्जो हुए, उसने हिम्मत की। वो जो देर से सीट पर खौफजदा सी बैठी हुई थी, जल्दी से नीचे उतर आई और भीड़ को चीरती हुई भाई के पहलू में आ खड़ी हुई जैसे वाकई वो उसके रिश्तेदार हों। 5-6 अफराद को मजमा पाकर ड्राइवर ने खुद पैंतरा बदल लिया और लोगों को भाई ही के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया कि ये लड़का इस लड़की को भगा के ले जा रहा था। हमने इसको शर्म दिलाई तो हमसे उलझ गया है। इससे पहले कि वो लोग नदीम भाई के खिलाफ होकर उसे मारना पीटना शुरू कर देते, लड़की ने कहा, भाइयों ये ड्राइवर और कंडक्टर मुझे बस से उतरने नहीं देते थे और ये मुझे अगवा करना चाहते थे। इस लड़के ने मुझे बचाना चाहा, तब ये लोग इसे मारने पे आ गए। अगर आप इस वक्त ना आते तो जाने क्या हो जाता। नदीम भाई की नीयत साफ थी। कहा, कसम खाता हूँ ये लड़की मुझे अपनी सगी बहनों की तरह है। बस लेट हो जाने से, अकेली घर जाने से खौफ ज़दा थी। जब भी मुझसे कहा कि मैं इसे घर पहुँचा दूँ, सवारी यहाँ नहीं मिल सकती, लिहाजा मैंने हामी भर ली। बस यही सच है। आप यकीन करें या ना करें, मैंने सच बताया है, झूठ का सहारा नहीं लिया। चाहे तो आप लोग भी साथ चलें, हम इस लड़की को जहाँ ये कहती है अभी पहुँचाते हैं। उन लोगों में से एक ने कहा, अगर तुम सच्चे हो तो अपना शनाख्ती कार्ड हमें दिखा दो। भाई ने शनाख्ती कार्ड उनको दिखा दिया। वो मुतमईन हो गए। नदीम भाई ने मजीद कहा कि मेरे पास कॉलेज कार्ड भी है, आप वो भी रख लें। मैं एक जिम्मेदार घराने का फ़र्द हूँ, ऐसी वैसी हरकत नहीं कर सकता। हमारा काम तो लोगों की मदद करना है। जो कुछ कर रहा हूँ एक मुसलमान की हैसियत से कर रहा हूँ। घर में इस लड़की जैसी मेरी भी बहनें मौजूद हैं। ये झूठ बोल रहा है, अब डर की वजह से गलत बयानी कर रहा है। भाई ने लोगों को समझाया, मगर उनमें एक दो अभी तक घूमे थे। एक ने कहा कि पुलिस के सपुर्द मामला कर दें, वो खुद देख लेंगे कि झूठ क्या है और सच क्या। नदीम भाई से और कुछ ना बन पड़ा तो कहा, हाँ बेशक ले चलो, पुलिस के हवाले कर दो इस लड़की को भी और मुझे भी। इन गुंडों के हवाले करने से तो ये बेहतर होगा। मजमे में से एक शख्स आगे बढ़ा। उस बुजुर्ग ने कहा, बेटा तुम्हारे लहजे से अंदाज़ा होता है कि तुम्हारे इरादे नेक हैं, लेकिन लड़की को इस वक्त पुलिस थाने ले जाना दुरुस्त बात नहीं। दिलाकर ये किसी घराने की इज्जत है। नदीम भाई भी भला ये कब चाहते थे कि लड़की पुलिस वालों के हत्थे चढ़ जाए।
کہا ٹھیک ہے تو پھر یہ بس ڈرائیور، کنڈکٹر اور میں، آپ میں سے کوئی ایک دو ساتھ چلیں، ہم سب مل کے چلتے ہیں اور اس لڑکی کو اس کے ماموں کے گھر پہنچا آتے ہیں جہاں کا یہ پتہ بتا رہی ہے۔ لوگ ندیم بھائی کی اس تجویز پہ دور ہٹ گئے، کہنے لگے ہمیں اور بھی کام ہے، ہم زیادہ اس معاملے میں نہیں الجھنا چاہتے، کنڈکٹر کو ساتھ لے جائیں تاکہ شک ان کا جو ہے وہ دور ہو جائے۔ ہم یہاں ڈرائیور کے ساتھ رکتے ہیں اور کنڈکٹر کی واپسی کا انتظار کرتے ہیں۔ انہی لوگوں نے ایک ٹیکسی بک کروا کے دی۔ بھیا، کنڈکٹر اور وہ لڑکی اس میں سوار ہو گئے۔ ضمانت کے طور پہ بس ڈرائیور کا شناختی کارڈ اپنے پاس رکھ لیا اور ان سب کو لڑکی کے بتائے ہوئے پتے پہ روانہ کر دیا۔ غرض یہ کہ اس روز جب کہ آدھی رات گزر چکی تھی، ساری دنیا سو رہی تھی، بھائی ایک نیکی کی خاطر زندگی داؤ پہ لگائے لڑکی کے بتائے پتے پہ جا رہے تھے۔ جیسے ہی وہ لوگ اس پتے پہ پہنچے، لڑکی نے گھر پہچان لیا، کال بیل دی۔ کچھ دیر بعد ایک ادھیڑ عمر شخص نے دروازہ کھولا۔ اپنی بھانجی کو دو اجنبی مردوں کے ساتھ آدھی رات کے وقت دیکھا تو اس کا بھی برا حال ہو گیا۔ لڑکی تو چھپاک سے گھر کے اندر چلی گئی اور ماموں حقیقت حال جاننے کے لیے وہیں دروازے پہ ٹھہر گئے۔ ندیم بھائی نے ان بس والوں کے برے ارادوں پہ پانی پھیر دیا۔ تبھی کنڈکٹر اندر ہی اندر کھول رہا تھا، اس نے جھٹ پھر سے لڑکی کے ماموں کے سامنے غلط بیانی شروع کر دی اور ماموں موصوف بھی بغیر ساری حقیقت جانے ندیم بھائی پہ کرانے لگے۔ کہا کہ اگر یہ شریف بس کنڈکٹر میری لڑکی کی مدد نہ کرتا تو تم اوچھے آوارہ نہ جانے یہاں لانے کی بجائے کہاں لے جاتے۔ بھائی بیچارے خجل، ان کا دل خون ہو گیا کہ نیکی کر کے الٹا پھنس گئے، کیونکہ انہوں نے اس ڈرائیور اور کنڈکٹر کی دال نہیں گلنے دی تھی۔ بہرحال اتنا تو انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ لڑکی سوتیلی ماں کے سلوک سے دل برداشتہ ہو کے بھاگی تھی اور اس کے ماموں کو بھی اس امر کا علم تھا کہ اس کی ماں کا سلوک بچی سے بہت برا ہے۔ وہ پہلے بھی ایک بار گھر چھوڑ کے پڑوس میں جا چکی تھی اور ان لوگوں نے اطلاع فون پہ اس کے ماموں کو دی تھی۔ جب اس افسردہ لڑکی کا قصہ ندیم بھائی سے مجھے معلوم ہوا تو بہت دکھ ہوا تھا کہ والدین خاص طور پر ان بچوں کا خیال کیوں نہیں کرتے جن کی مائیں اس دنیا سے چلی جاتی ہیں۔ تب اگر سوتیلی ماں کے سخت سلوک سے دل برداشتہ لڑکی گھر چھوڑ دے اور لوگ اس کو بد کردار، بد چلن یا گھر سے بھاگی ہوئی سمجھ لیں یا کوئی اس کی مدد نہ کرے یا پھر اسے اپنے کسی فائدے کے لیے استعمال کرے تو اس سفاک دنیا میں ایسی نادان لڑکی کا کیا حشر ہوتا ہوگا۔ آخر میں نے بھائی سے پوچھا، بھائی اس لڑکی کا نام کیا تھا؟ تو بھائی ہنس پڑے اور بولے کہ سلمیٰ، میں نے اس سے نام تو پوچھا ہی نہیں اور کسی غیر لڑکی سے اس کا نام پوچھنا یوں بھی کچھ معیوب لگتا ہے۔ میرے لیے تو وہ ایک پراسرار لڑکی تھی جو کہ ہمیشہ اب میرے لیے ایک پراسرار، انجان، اجنبی، تنہا اور سب سے بڑھ کے ایک بے وقوف لڑکی ہونے کے ساتھ ساتھ زندگی کا ایک بہت بڑا سبق بھی ہے کہ لڑکیوں کو کبھی بھی تنہا کسی صورت بھی یوں منہ اٹھا کے نہیں چل دینا چاہیے۔ اگر اس اکیلی بے آسرا لڑکی کی میں اس وقت میں مدد نہ کرتا تو آج جانے وہ کن کے ہاتھوں کھلونا بنی ہوتی، کیونکہ اس بس کے ڈرائیور اور کنڈکٹر کے عزائم بہت خطرناک تھے اور شاید یہ اس لڑکی یا اس کی مرحومہ ماں کی کوئی نیکی ہی تھی کہ یوں دوران سفر اس کی مجھ سے ملاقات ہو گئی اور اس بس ڈرائیور کے لاکھ برے عزائم کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے اس نیک مقصد کے لیے چن لیا۔ لیکن پھر بھی یہ کہانی سب کو سنانے کا مقصد یہی ہے کہ اپنی بہنوں بیٹیوں کو گھروں میں حفاظت دیں اور باہر نکلتے ہوئے بھی ان کے محافظ بن کر ان سے ایک قدم آگے چلیں۔ سچ تو یہ ہے کہ انسان بھلے کتنی بھی ترقی کیوں نہ کر لے، لیکن اس کی فلاح، کامیابی اور نجات بے شک اللہ تعالیٰ کے تجویز کردہ اور عائد کردہ حدود و قیود کی پابندی میں ہی پوشیدہ ہے۔